बिस्मिल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी पीर भाइयों, आज का जो बयान है वो भी तकब्बर के बारे में है। तकब्बर के बारे में एक मिसाल देकर बयान करेंगे। वो समाअत फरमाइएगा। अब शुरू करते हैं। प्यारे प्यारे इस्लामी पीर भाइयों, कभी तूने देखा कि एक बादशाह किसी मुजरिम को पकड़कर कैद खाने में डाले? ऐ दोस्त, कभी तूने देखा कि एक बादशाह किसी मुजरिम को पकड़कर कैद खाने में डाले या सूली पर चढ़ाए या कैद में उसको और ज्यादा अजाब पाने का डर हो तो क्या कैद खाने में वो फख्र और तकब्बर करेगा? इसी तरह तमाम बंदे भी उस बादशाह कायनात के कैदी हैं। इस बादशाह कायनात के कैदी हैं और उन्होंने बहुत से गुनाह किए हैं और अपने अंजाम और आकबत से बेखबर हैं। तो ऐसी जगह फख्र और तकब्बर की क्या गुंजाइश और कौन सा मौका है? बस जिस शख्स ने अपने आप को इस नज़र से देखा और परखा तो गोया उसने मसाहिल लिया। तकब्बर की जड़ इसके बातन से इस तरह उखड़ जाएगी कि फिर वो किसी को अपने से ज़्यादा हकीर नहीं पाएगा, बल्कि वो चाहेगा कि मैं मिट्टी होता या पत्थर, ताकि सख्ती से रहाई पाता। प्यारे प्यारे इस्लामी पीर भाइयों, ये था बयान। जो कुछ बयान किया इल्मी इलाज था। ये इल्मी इलाज के बारे में बयान किया। अब बयान करते हैं अमली इलाज। अमली तौर पर तकब्बर का क्या इलाज है, इसके बारे में हजूर सैयद दो जहां खातमुल नबीन हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद पाक फरमाया। तकब्बर का अमली इलाज ये है कि अपने तमाम अहवाल और फ़ाल में तवाज़ा का तरीका इख्तियार करें। अमली इलाज तकब्बर का अमली इलाज ये है कि अपने तमाम अहवाल और अफ़ाल में तवाज़े का तरीका इख्तियार करें। चनाचे हजूर सरबर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर तशरीफ़ फरमा होकर खाना तनावल फरमाते थे और तकिया इस्तेमाल नहीं करते थे। फरमाया करते कि मैं बंदा हूँ, मैं इसी तरह खाऊंगा जिस तरह बंदे खाते हैं। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लोगों ने कहा कि नया लिबास पहन लीजिए। उन्होंने जवाब दिया कि मैं तो बंदा हूँ, अगर एक दिन को आज़ादी मिल जाए तो पहन लूँगा। जहाँ आज़ादी से उनकी मुराद नजात अखरबी थी। नमाज के मंजमला असरार में से एक राज तवाज़े भी है, जिसका मुशाहिदा रुकू और सुजूद में होता है, और इसमें मुंह को जो सबसे अजीज शरीफ जो है खाक पर रखा जाता है। इसमें मुंह को जो सबसे अजीज शरीफ जो है खाक पर रखा जाता है, और खाक से ज़्यादा जलील चीज़ और कोई नहीं है। अहले अरब गुरूर और तकब्बर के सबब से अपनी पीठ नहीं झुकाते थे। बस उनका ये गुरूर तोड़ने के लिए रुकू और सजदा मुकर्रर किया गया। बस आदमी को चाहिए कि जिस बात को तकब्बर समझता हो उसके खिलाफ और बरक्स करे। तकब्बर चेहरे से जवान, आँख, नशस्त, बर्खास्त लिबास और तमाम हरकत और सकनात से ज़ाहिर होता है। चाहिए कि इन तमाम बातों में कोशिश करके तकब्बर को रफ़ा करे ताकि तवाज़े इसकी सरशस्त बन जाए। प्यारे प्यारे इस्लामी पीर भाइयों, अब बयान करते हैं तकब्बर की अलामतें। तकब्बर की बहुत सी अलामतें हैं। मंजमला उनके एक ये है कि जब तक कोई हमराही ना हो कहीं जाना ना चाहिए। इस बात से भी बचाना जरूरी है। चिश्तियों के पेशवा ख्वाजा खाजगान ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की ये आदत थी कि वो अपने साथ किसी को चलने नहीं देते थे और फरमाते कि दिल को इस बात से परेशानी लाहक होती है। हज़रत अबू अल दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, फरमाया है, ए दोस्त, जितने ज़्यादा लोग तेरे साथ चलेंगे उतना ही तू खुदा की दरगाह से दूर हो जाएगा।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے تکبر کی علامتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ لوگ تمہارے سامنے دست بستہ کھڑے رہیں۔ حضور پر نور سید دو جہاں پیشوا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت ناپسند تھی کہ کوئی شخص آپ کے واسطے سر و قد کھڑا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص دوزخی کو دیکھنا چاہتا ہے اس سے کہو کہ وہ ایسے شخص کو دیکھ لے جو آپ بیٹھا ہو اور دوسروں کو اپنے سامنے کھڑا کر رکھا ہو۔ تکبر کی علامات میں سے یہ بھی ہے کہ وہ تکبر کے بعد کسی سے ملنے کے لیے نہیں جاتا۔ منقول ہے کہ جب حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ مکہ معظمہ میں آئے تو شیخ ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو بلا بھیجا تاکہ حدیث شریف روایت کرے۔ جب حضرت سفیان ثوری شیخ ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا کہ آپ کی تواضع کی ازمائش مقصود تھی۔ تکبر کی علامات سے ایک علامت یہ بھی ہے تکبر کی علامات سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ متکبر شخص نہیں چاہتا کہ کوئی درویش اس کے قریب بیٹھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ یہ تھی کہ جب اپنا دست مبارک کسی درویش کے ہاتھ میں دیتے تو جب تک وہ خود ہی دست مبارک کو نہ چھوڑتا آپ خود نہ چھڑاتے اور اسی طرح اس کے ہاتھ میں ہاتھ رکھتے، اور اس طرح جو شخص عاجز بیمار ہوتا اور لوگ اس سے بچتے لیکن آپ اس کو ساتھ بٹھا کر کھانا نوش فرماتے۔ پیارے پیارے اسلامی پیر بھائیوں، تکبر کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ گھر کا کام کاج اپنے ہاتھ سے نہ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے تمام کام با نفس نفیس انجام دیا کرتے تھے۔ منقول ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے جہاں ایک شب کوئی مہمان مقیم تھا۔ رات میں چراغ گل ہونے لگا، اس میں تیل ختم ہو گیا تھا۔ مہمان نے کہا میں چراغ کے لیے تیل لے کر آتا ہوں۔ انہوں نے فرمایا تم ایسا مت کرو، مہمان سے خدمت لینا مربت سے بعید ہے۔ مہمان نے کہا اگر آپ فرمائے تو غلام کو جگا دوں۔ آپ نے فرمایا اسے بھی بیدار مت کرو کہ ابھی سویا ہے۔ پھر آپ خود اٹھے اور تیل کا برتن اٹھا کر لائے اور خود ہی چراغ میں تیل ڈالا۔ مہمان نے کہا اے امیر المومنین، آپ نے اس قدر زحمت اٹھائی؟ انہوں نے فرمایا ہاں، اس آنے جانے سے میری عزت اور بزرگی میں کوئی خلل نہیں پڑا۔ میں جب بھی امیر المومنین تھا اور اب بھی ہوں۔ جی پیارے پیارے اسلامی پیر بھائیوں، کیا فرمایا کہ میں جب بھی امیر المومنین تھا اور اب بھی ہوں۔ یہ کام کرنے سے میں کوئی اس عہدے سے برخاست نہیں ہو گیا ہوں۔ یہ تھا آج کا بیان۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک صلی اللہ علیہ۔ خدا بند تعالیٰ سننے والوں کو اور بندہ ناجی کو بیان کرنے والے کو جو کمی پیشی بھی ہوئی ہے اس کی میں معافی چاہتا ہوں، اور خدا بند تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی حلاوت دے، اور اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ، آمین۔